24 6 दिन के बाद 2023 शुरू होने वाला है। क्या किया? कुछ भी नहीं। तुम कहो कि 6 दिन के बाद मैं शुरू करूंगा, ये सारी जिंदगी तो मैं बेगैरत, अब मैं गैरत। हराम खोर, जब इतने सालों में तुम में गैरत नहीं है, 6 दिन में क्या करोगे? क्या उखाड़ लोगे? अगर आप ऐसे चलते हो गरीबो, ये तो कह रहा है कि तुम काम पे हो। क्या बात है यार, अच्छी जगह पे रहने में क्या बात है। पैसे की जय हो। तो उन्होंने गाड़ी रखी, मैं बेचारा गरीब था, मनहूस था, ऊबर से मैं घर गया। कितनी भी शहजादे हो और गरीब हो तो तुम दुनिया के लिए मनहूस हो, वाले हो, तुम्हारी कोई औकात नहीं, तुम 2 टके के हो, तुम गंदी नाली की कीड़े हो, क्योंकि तुम गरीब हो। अमीर बनो। ये देखो, ये गरीब की गाड़ी देख के अभी मेरी गाड़ी उल्टे की, इतनी उल्टियां की मेरे गाड़ी ने। ये सब गरीब लोग की गाड़ियां हैं। अमीर बनो। गरीबो, आज एक ट्रेड किया है, $4,900 का मुनाफा लेके आई एम आउट। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिही। तमाम दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात कर रहे हैं शाहिद अनवर साहब के बारे में। ये साहब मशहूर हुए गरीबों के मुतालिक बकवासात के ज़रिए से, गंदी गालियाँ देकर और तहकीर, डिस्क्रिमिनेशन करके और अपनी दौलत की नुमाइश के ज़रिए से। इन साहब के मद्दाह और डिस्पोजेबल फैंस इससे पहले के कमेंट में कहें कि ग़ीबत नहीं करनी चाहिए या किसी की रुसवाई का सामान नहीं करना चाहिए, तो अर्ज़ ये है कि ये साहब एक फ़ितने की शक्ल इख्तियार कर चुके हैं। तो एलानिया गुनाह का रद्द भी एलानिया होगा। लोगों के दिलों में दौलत का रौब और गरीबों की इज़्ज़त नफ्स नीलाम कर चुके हैं, तो हम भी इनकी ज़रा खैर ख़बर लेने का हक़ रखते हैं। सबसे पहले तो ये बात समझ लीजिए कि अल्लाह ताला ने कारोबार से मना नहीं किया, हलाल माल बढ़ाने को मना नहीं फरमाया। मना फरमाया है तो फ़िरौनियत से मना फरमाया, दिखलावे और घमंड और तकब्बुर से मना फरमाया, जिसके सबसे बड़े ख़रीदारों में से एक शाहिद अनवर साहब हैं, जिन्होंने लगता है कि अपने माँ बाप और दीन इस्लाम की तरबियत को भी अमेज़ॉन पर बेच दिया है। बात सिर्फ इतनी है कि हर आदमी को अल्लाह ताला शाहिद अनवर बना देते तो शाहिद अनवर का ड्राइवर, क्लर्क, जेनिटर, प्यून, माली, क्लीनर, सेल्स एजेंट, मैनेजर वगैरह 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 कौन बनता। और हक बात यह है कि ये साहब कनाडा में अपने मुलाजमीन के साथ ऐसे बात कर ही नहीं सकते, वरना कानून वहाँ का हमारे यहाँ जैसा तो है नहीं। यकीन नहीं आता तो शाहिद साहब एक बार करके देख लें ज़रा, बहुत क्यूट लगेंगे ज़ेबरा छाप वर्दी के अंदर सलाखों के पीछे। शाहिद साहब भाइयों वाला मशवरा दे रहे हैं आपको। गरीबों की हमदर्दी के बहाने लोगों में पैसे की हवस और एहसास कमतरी पैदा करना बंद कर दें और खुश रहें अपनी कारूनियत के अंदर। आप कोई मोटिवेशन नहीं दे रहे, बल्कि डिप्रेशन दे रहे हैं लोगों को, और लोगों ने दरिंदा बनना है आपकी बातें सुनकर। आपको इतना दर्द है तो गरीबों को छोटे कारोबार खुलवा कर दे दें, हुनर सिखला दें, पढ़ाई के खर्चे उठा लें। आपकी वीडियो क्लिप्स सुनकर वो बच्चा जिसके पास अच्छी जगह फीस भरने की ताकत नहीं, वो अपने माँ बाप को ये बोलता है कि नहीं थी हैसियत क्वालिटी लाइफ देने की, तो मेरी ज़िंदगी का सबब क्यों बने आप कभी कभार मुझे अमेज़ॉन के सेल्स एजेंट मालूम होते हैं, जो हाइप बनाने पर तनख्वाहदार है। कभी आपकी वीडियो नहीं मिली जिसमें आपने कोई कारोबार ठीक से करने का सिखाया हो, सिवाय मुबहम खानापुरी के। शाहिद साहब, आपको जो अल्लाह ने दिया है उसमें आपका कोई कमाल नहीं है, वरना आपसे ज़्यादा ज़हीन और मेहनती कामयाब ना हो सके। आप अगर कामयाब हुए हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए और बार बार कीजिए। हम्बल रहिए और इंसानों के काम आना सीखिए और सिखाइए। चंद आयात और अहादीस
اس موضوع پر رہنمائی اور برکت کی خاطر سن لیجیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر وفرحوا بالحیاة الدنیا وما الحیاة الدنیا فی الآخرة الا متاع۔ اللہ جس کو چاہتا ہے روزی زیادہ دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، اور وہ دنیا کی زندگی پر خوش ہیں۔ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں ایک متاع قلیل کے سوا اور کچھ نہیں۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بکل شیء علیم۔ اللہ اپنے بندوں میں جس کے لیے چاہتا ہے رزق وسیع کر دیتا ہے اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہے، بے شک اللہ سب کچھ جاننے والا ہے۔ اس کے بعد ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، روایت ہے، اوصیکم بالتجار خیرا فانہم برد الآفاق وامناء اللہ فی الارض۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ تاجروں کے ساتھ خیر کی وصیت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ لوگ ڈاکیے اور زمین میں اللہ کے امین ہیں۔ یہ تو تھی تاجروں یعنی بزنس مین، بزنس ویمن، بزنس پرسنس کی خوبی۔ اب آپ جس طرح جنرلی ٹوٹلی غریبوں کہہ کر مذاق اڑاتے ہیں نا، اور انسانوں کا دل دکھاتے ہیں، ان میں وہ غریب بھی ہیں جو کاروبار صحیح طریقے سے ابھی شروع کر رہے ہیں یا ان کا نقصان ہوا ہے، جن کو تسلی کی ضرورت ہے۔ آپ الٹا ایسے لوگوں کے لیے ذہنی دباؤ اور خود کو مار دینے پر اکسا رہے ہیں۔ اللہ آپ کا گلا پکڑیں گے کہ شاہد انور، تجھے ہم نے نوازا، تیری کوششوں کو کامیاب ہم نے کیا اور تم فرعون بن گئے۔ شاہد انور صاحب، رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جنت میں ملاحظہ فرمایا تو اہل جنت میں فقراء کو زیادہ دیکھا۔ فقراء مالداروں سے 500 برس پہلے جنت میں داخل ہوں گے۔ اسی طریقے سے فرمایا گیا کہ جو شخص اچھی طرح نماز پڑھتا ہو، اس کے گھر والے زیادہ اور مال کم ہو، اور وہ شخص مسلمانوں کی غیبت نہ کرتا ہو، میں اور وہ جنت میں ان 2 انگلیوں کی طرح ہوں گے۔ یعنی رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوائنٹنگ فنگر اور مڈل فنگر کو آپس میں ملا کر، انگشت شہادت اور بیچ کی انگلی کو ملا کر دکھایا کہ ہم اس طریقے سے ایک ساتھ ہوں گے کہ درمیان میں فاصلہ تک نہ ہوگا۔ اللہ کریم اس دنیا کے غریبوں اور سفید پوشوں کی مدد فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کوششیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب ذرا آپ کے رویے کی اصلاح کے متعلق کچھ نصیحتیں اللہ تعالیٰ کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر او یخشی۔ تو دیکھو اس فرعون کے ساتھ نرم انداز میں بات کرنا، شاید کہ اس طرح وہ سوچے یا ڈرے۔ دیکھیے شاہد صاحب، فرعون کے پاس اللہ اپنے 2 نبی بھیج رہے ہیں اور یہ سکھلا کر بھیج رہے ہیں کہ نرم بات کرنا، نرم بات کرنا، شاید کہ وہ ڈر جائے، شاید کہ وہ سوچے۔ تو پیارے بھائی، اپنے رویے پہ نظر ثانی کیجیے۔ اس طریقے سے آپ غریبوں کو کاروبار کرنے پہ یا حلال کمانے پہ یا اچھا کرنے پہ موٹیویٹ نہیں کر سکتے۔ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا۔ اور زمین میں اکڑ کر نہ چلو، تم زمین کو پھاڑ نہیں سکتے اور نہ تم پہاڑوں کی لمبائی کو پہنچ سکتے ہو۔ آخر میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کو بس اتنا کہنا ہے کہ کاروبار کریں، ساتھ نوکری بھی۔ جب کاروبار سیٹ ہو جائے تو نوکری چھوڑ کر نوکر رکھ لیں، خوب حلال کمائیں، مگر تم چاہو تو آسمانوں پر جھولو، مگر اپنے رب کو نہ بھولو۔ والسلام۔